वेलकम बैक। आर्मी चीफ जनरल आसिम मुनीर ने कहा है, जो शरीयत और आइन नहीं मानते हम उन्हें पाकिस्तानी नहीं मानते। पाक फौज फसाद फिल अर्द के खात्मे के लिए जिद्दोजहद कर रही है। एहतजाज जरूर करें लेकिन पुरअमन रहें। रब्बे करीम की कसम, किसी ने इंतशार की कोशिश की तो उसके आगे खड़े होंगे। वज़ीर-ए-आज़म और आर्मी चीफ जनरल सैयद आसिम मुनीर ने नेशनल उलमा कन्वेंशन से खिताब किया। आर्मी चीफ ने कहा, अल्लाह के नजदीक सबसे बड़ा जुर्म फसाद फिल अर्ज है। पाक फौज अल्लाह के हुक्म के मुताबिक फसाद फिल अर्ज के खात्मे के लिए जिद्दोजहद कर रही है। जो शरीयत और आइन नहीं मानते हम उन्हें पाकिस्तानी नहीं मानते। जनरल आसिम मुनीर ने याद दिलाया, पाकिस्तान ने 40 साल से ज्यादा अरसे तक लाखों अफगानों की मेहमान नवाजी की। हम उन्हें समझा रहे हैं, फितने खवारिज की खातिर हमसाया बरादर इस्लामी मुल्क और देरीना दोस्त की मुखालिफत न करें। दहशत गर्दी की जंग में हमारे पुख्तून भाइयों और खैबर पुख्तूनख्वा के अवाम ने बहुत कुर्बानियां दी हैं। उनकी काविशें सराहते हुए उनके साथ खड़े हैं। आर्मी चीफ ने खबरदार किया, किसी ने पाकिस्तान में इंतशार की कोशिश की तो रब्बे करीम की कसम उसके आगे खड़े होंगे। आर्मी चीफ ने अल्लामा इकबाल का शेर पढ़ा, अल्लाह से करे दूर तो तालीम भी फितना, इमलाक भी औलाद भी जागीर भी फितना, नाहक के लिए उठे तो शमशीर भी फितना, शमशीर ही क्या नारे तकबीर भी फितना। लोगों को कहते हैं एहतजाज करना है तो जरूर करें लेकिन पुरअमन रहें। ये मुल्क कायम रहने के लिए बना है। दुनिया की कोई ताकत पाकिस्तान को नुकसान नहीं पहुंचा सकती। इस मुल्क पर लाखों आसिम मुनीर, लाखों सियासतदान, लाखों उलमा कुर्बान। पाकिस्तान हमसे ज्यादा अहम है। रियासत की अहमियत जाननी है तो इराक, शाम और लीबिया से पूछो। फलस्तीन से सबक मिलता है कि अपनी हिफाजत खुद करनी और पाकिस्तान को मजबूत बनाना है। आर्मी चीफ ने कहा, अल्लाह ताला का फरमान है कि दीन में जबर नहीं, किसी की हिम्मत नहीं जो रसूल पाक की शान में गुस्ताखी कर सके। उलमा व मशाइख से इल्तमास है, शिद्दत पसंदी या तफरीक के बजाय तहम्मुल और इत्तेहाद की तरगीब दें। उलमा को चाहिए एतदाल पसंदी को माशरे में वापस लाएं, फसाद फिल अर्ज की नफी करें। आर्मी चीफ का कहना था, मगरबी तहजीब रहन सहन हमारा आइडियल नहीं, हमें अपनी तहजीब पर फख्र होना चाहिए। आर्मी चीफ ने इकबाल के शेर पढ़े, अपनी मिल्लत पर कयास अक़वाम मगरिब से न कर, खास है तरकीब में कौम रसूल हाशमी। उनकी जमीयत का है मुल्को नसब पर इन्हिसार, कुव्वते मजहब से मुस्तहकम है जमीयत तेरी। चीफ ने तवज्जो दिलाई, कश्मीर तक़सीम पाक हिंद का नामुकम्मल एजेंडा है। जो ये कहते थे हमने दो कौमी नजरिया खलीज बंगाल में डुबो दिया, वो आज कहाँ हैं? फलस्तीन और गजा में ढाए जाने वाले मजालिम देखकर दिल खून के आंसू रोता है। जितना ताउन आज हुकूमत और इदारों में है, पहले कभी नहीं देखा। सिपा सलार का पाकिस्तान के बेहतरीन मफाद में सियासी हुकूमत से इश्तराक काबिल तारीफ है। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ का इस्लामाबाद में उलमा मशाइख कॉन्फ्रेंस से खिताब, कहा संगीन मुआशी मुश्किलात से निकालने के लिए हुकूमत और आर्मी चीफ पूरी तरह यकसू हैं, यकजां दो कालिब की तरह। आर्मी चीफ हाफिज कुरान है। 71 के किरदारों के साथ जो हुआ दुनिया ने देख लिया। 9 मई को पाकिस्तान की तारीख का दिलखराश वाक़या रूनुमा हुआ। उलमा कराम मुआशरे में तकसीम दर तकसीम खत्म कराएं। जितना ताउन सियासी हुकूमत और आईनी इदारों के दरमियान आज है, इतना ताउन का मुशाहिदा पहले नहीं किया। सिपा सलार कुरान के न सिर्फ वो हाफिज हैं बल्कि कुरान करीम का नूर उनके दिमाग और दिल में रचा बसा है। जितनी पाकिस्तान को आज कौमी यकजहती, इत्तेफाक, इत्तेहाद की जरूरत है, शायद वो पहले कभी नहीं थी। हमें रूखी सूखी खानी है लेकिन पाकिस्तान को अजीम बनाना है और इस मुल्क को कर्जों से जान छुड़वानी है। खुदा करे कि आखिरी IMF प्रोग्राम साबित हो। इन तमाम अमूर के ऊपर सियासी हुकूमत और हमारे सिपा सलार पूरी तरह यकसू हैं, यकजां दो कालिब की तरह। 9 मई का वाकया आपके सामने है, उससे ज्यादा दिलखराश वाकया पाकिस्तान की तारीख में कोई नहीं हुआ। उलमाए कराम आपके ऊपर एक बहुत बड़ी जिम्मेदारी भी है कि माशरे में तकसीम दर तकसीम का खात्मा करवाएं। वापस आएंगे इस ब्रेक के बाद। वेलकम बैक। इलेक्शन एक्ट तरमीमी बिल 2024 कानून बन गया। सदर मुमलिकत ने दस्तखत कर दिए। गजट नोटिफिकेशन भी जारी कर दिया गया। इलेक्शन तरमीमी एक्ट फौरी तौर पर नाफिजुल अमल होगा। कानून के तहत कोई भी रुकन का मुंतखब होने के बाद 3 रोज में किसी भी जमात में शामिल होना नाकाबिल तनसीख होगा। वो बाद में किसी दूसरी जमात में शामिल नहीं हो सकता। 3 दिन में किसी जमात में शामिल न होने वाला आजाद रुकन तस्वुर होगा।
RO کے پاس پارٹی ٹکٹ جمع نہ کرانے والا رکن آزاد تصور ہوگا۔ مقررہ وقت میں فہرست جمع نہ کرانے والی جماعت مخصوص نشستوں کی اہل نہیں ہوگی۔ سابق وفاقی وزیر فیصل وادہ کی ایک اور سیاسی پیشگوئی درست ثابت ہوئی۔ سینیٹر فیصل وادہ نے ARY کے پروگرام 11th آور میں گفتگو کرتے ہوئے کہا تھا کہ قانون بنانا یا اس میں ترمیم پارلیمنٹ کا اختیار ہے، مخصوص نشستوں کے حوالے سے PTI کو مایوسی ہوگی۔ اس کے فیصلوں کی بات کر رہے ہیں تو میں ابھی بھی آپ سے کہہ رہا ہوں کہ مایوسی ہوگی۔ ٹھوک بجا کے بجٹ پاس ہوا تھا، ٹھوک بجا کے سب اس پہ کھڑے ہوں گے۔ پارلیمنٹ جو ہے وہ امینڈ کر سکتی ہے آئین کو، پارلیمنٹ ہی آئین کو رائٹ کر سکتی ہے۔ کسی صورت میں سپریم کورٹ نہ ری رائٹ کر سکتی ہے نہ امینڈ کر سکتی ہے۔ نہ مجھے مارشل آتے ہوئے نظر آ رہا ہے، نہ ہی مجھے کوئی ٹیکنوکریٹس کی گورنمنٹ ہو رہی آتی ہوئی نظر آ رہی ہے۔ سپٹمبر اکتوبر بڑا سرد موسم ہوتا ہے، شروع ہوتا ہے اسلام آباد کا، لیکن سیاسی طور پہ گرم ہوگا۔ جیل سے پیش گوئی کر رہا ہوں، حکومت کے پاس 2 ماہ کا وقت ہے، یہ دلدل میں پھنستے جا رہے ہیں۔ بانی PTI کی اڈیالہ جیل میں صحافیوں سے غیر رسمی گفتگو۔ 190 ملین پاؤنڈ ریفرنس کی سماعت کے موقع پر گفتگو کے دوران بانی PTI نے کہا، یہ تاثر غلط ہے، میں نے معافی مانگ لی، صرف پاکستان کے لیے بات کرنے کا کہہ رہا ہوں، مجھ سے مذاکرات کے لیے کسی نے رابطہ نہیں کیا، جتنے مقدمات بنانے ہیں بنا لیں، کوئی ڈیل نہیں کروں گا۔ ڈیل وہ کرتا ہے جس نے کوئی جرم کیا ہو۔ حکومت کی پوری کوشش ہے PTI کسی طرح ختم ہو جائے۔ اگر موجودہ حکومت کی زیر نگرانی دوبارہ الیکشن ہوئے تو ہم نہیں مانیں گے۔ 9 مئی واقعات پر انصاف چاہتے ہیں، اگر CCTV میں PTI کے لوگ ملوث نکلے تو معافی مانگوں گا۔ کسی کو معاف نہیں کریں گے، فوری انصاف کریں گے۔ برطانوی حکومت نے مسلمان دشمن بلوائیوں کے خلاف ایکشن تیز کر دیا۔ رات سے جاری کارروائیوں میں 15 ملزمان کو دھر لیا، 2 کو عدالت نے فوری سزا بھی سنا دی۔ لیورپول کراؤن کورٹ کی عدالتی کارروائی براہ راست دکھائی گئی۔ جج نے کہا، رہائی کے بعد کچھ بھی غیر قانونی کام کیا تو دوبارہ جیل ہوگی۔ بنگلہ دیش کی عبوری حکومت کے سربراہ ڈاکٹر محمد یونس کچھ دیر میں حلف اٹھائیں گے۔ حلف برداری کی تقریب صدارتی محل میں ہوگی۔ ڈھاکہ پہنچنے پر تینوں مسلح افواج کے سربراہان اور طلبہ تحریک کے رہنماؤں نے استقبال کیا۔ میڈیا سے گفتگو میں ڈاکٹر محمد یونس نے کہا، وطن واپس آ کر خوشی ہو رہی ہے، طلبہ نے ملک کو بچایا ہے، مستقبل نوجوانوں کا ہے، مجھ پر بھروسہ اور یقین ہے تو کسی پر حملہ نہ کریں، ہمیں مل کر امن و استحکام کے لیے کام کرنا ہے، قانون کا نفاذ اور امن کا قیام اولین ترجیح ہے، سازش کے تحت اقلیتوں پر حملے کیے گئے، انتشار سے بچنے کے لیے حکمت عملی بنانا ہوگی، سب مل کر بنگلہ دیش کو مالی مشکلات سے نکالیں گے۔ واپس آئیں گے ایک بریک کے بعد، ہمارے ساتھ رہیے۔ ویلکم بیک۔ بجلی صارفین کے لیے بری خبر، نیپرا نے مہنگی بجلی مزید مہنگی کر دی۔ نوٹیفیکیشن کے مطابق بجلی کی قیمت میں 2 روپے 56 پیسے فی یونٹ اضافہ کر دیا گیا۔ یہ اضافہ جون کی ماہانہ فیول ایڈجسٹمنٹ کی مد میں کیا گیا۔ صارفین کو اگست کے بلوں میں اضافی ادائیگی کرنا ہوگی۔ حالیہ اضافے کا اطلاق لائف لائن صارفین اور کے الیکٹرک صارفین پر نہیں ہوگا۔ CPPA نے 2 روپے 63 پیسے فی یونٹ اضافے کی درخواست کی تھی۔ اور اب بات اولمپکس کی۔ قوم کی نظریں ارشد ندیم پر، کیا پاکستان کا اولمپک میڈل جیتنے کا 32 سال کا انتظار ختم ہوگا؟ ارشد پیرس اولمپکس کے جیولن تھرو فائنل میں آج ایکشن میں ہوں گے۔ مقابلہ رات 11:25 پر شروع ہوگا۔ اسٹار جیولن تھروئر نے قوم سے مزید دعاؤں کی اپیل کر دی۔ بھارتی ریسلر انتم پنگھل کو پیرس سے ڈی پورٹ کرنے کا فیصلہ، انتم کی بہن ان کا ایکریڈیٹیشن کارڈ استعمال کرتے ہوئے پکڑی گئی۔ بہن کارڈ کے ذریعے ایتھلیٹس کی خصوصی جگہ اولمپکس ولیج میں پائی گئی۔ سامان واپس لاتے ہوئے سیکیورٹی افسر نے پکڑ کر پولیس کے حوالے کر دیا۔ اب تک کے لیے اتنا ہی، دیکھتے رہیے ARY نیوز۔